جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान सलाउद्दीन भट्ट हाजिर खिदमत है। नाजरीन, सबसे पहले मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नए सदर और साबिक़ वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ को सदर बनने पर आतिश न्यूज़ टीवी चैनल और अपनी टीम की तरफ से मुबारकबाद देता हूँ। कल भी मुबारकबाद दी थी, हो सकता है कल उन तक ना पहुंची हो, लेकिन आज उनको पहुंच जानी चाहिए। कल मियां साहब सदर बन गए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, अब वो क्या करेंगे ये कुछ समझ नहीं आया। कल का जो उनका जनरल कौंसिल का इजलास था, अजीब देखने वाली चीज़ें वहाँ देखने में आई। मियाँ साहब तकरीर कर रहे हैं, कोई चाय पी रहा है, कोई कुछ खा रहा है, कोई कुछ खा रहा है, जिस पर मियाँ शहबाज शरीफ ने उन्हें कारकुनों को झाड़ पिला दी। ओ भाई की कर रहे हैं, पहले साड़ी तो सुनो। यूँ लगा था जैसे एक फेस्टिवल, लोगों को इससे कोई दिलचस्पी नहीं है कि मियाँ नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बन रहे हैं। ये तो हम कह रहे हैं ना कि वो आने वाले दिनों में वज़ीर आज़म बन रहे हैं, हम ये देख रहे हैं। क्योंकि आपको बताया था कि जब शहबाज शरीफ की ये जो सूरत हाल है ना इस वक्त, आपको पता है कि उन्होंने अपनी सदारत छोड़ी है, अब वज़ीर आज़म के लिए भी उन्हें छोड़ना पड़ेगा, बड़े भाई हैं। तो कल भी उन्होंने आपको पता है इस बात का बरमला इजहार किया। लेकिन मियाँ नवाज शरीफ ने अपनी जो तकरीर की है नाज़रीन, वो देखने वाली है कि वहाँ आवाम के लिए कोई रिलीफ की बात नहीं की गई, मुल्क के लिए कोई बात नहीं की गई, महंगाई के हवाले से कोई बात नहीं की गई, बिजली के बिलों में कमी की कोई बात नहीं की गई, लोड शेडिंग के बारे में कोई बात नहीं की गई, गैस जो महंगी होने जा रही है उसके बारे में कोई बात नहीं की गई। फिर उन्होंने वही अपनी जो है बात दोहराई, साकिब निसार ने ये किया था, वो किया था, और इसके अलावा उन्होंने दीगर जजेस पे भी इल्ज़ाम लगाए, वो लगाते रहते हैं। तो इसके अलावा जो है साबिक़ आर्मी चीफ उन पर भी इल्ज़ाम लगाए, DGIS पे भी इल्ज़ाम लगाए। नाज़रीन, बात तो ये है कि आज मियाँ नवाज शरीफ कल के सदर बन गए, इनको नोटिस भेजे, इस्टेब्लिशमेंट इनके साथ है, अदलिया इनके साथ है, इंतज़ामिया मुकामी हो या डिस्ट्रिक्ट हो या तमाम जो पुलिस है वो इनके कंट्रोल में है। तो अब भेजें इनको नोटिस, उन्हें बुलाएं कटहरे में, उनसे पूछें। लेकिन एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि एक बात साबिक़ चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट साकिब निसार साहब ने कही है। उन्होंने कहा कि बात यह है कि मियाँ साहब जानते हैं हक़ाइक़ क्या हैं, अब इसके पसे पर्दा क्या है मुझे तो कुछ इल्म नहीं है। लेकिन मियाँ नवाज शरीफ साहब ने तकरीरें की हैं, वही बातें पुरानी कि इमरान खान ने ये किया, इमरान खान ने वो किया, फला। इसका मकसद इमरान खान की कोई मकबूलियत है, अवाम में उसको ज़ीराई मिल रही। मैंने आपको बताया था कि जब भी कोई बात अंदर से आती है डयाला जेल से तो लोग उसको अप्रिशिएट करते हैं, लोग देखते हैं कि इमरान खान क्या कर रहा है। इमरान खान पिछले 8 माह से पाबंद सलासल है, कोई उसका पुरसाने हाल नहीं है, कोई उसकी बात नहीं, लेकिन वो आराम से बैठा, सुकून से बैठा, देख रहा है। आखिर उसके पीछे भी तो अवाम है, उसके पीछे भी तो कोई है। लेकिन आपको याद होगा कि चंद दिन पहले मिशाह सैयद जो सेनेटर है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, उन्होंने कहा था कि जी बजाय इसके कि अमेरिका से कोई फ़ोन आ जाए, इमरान खान को रिलीफ दे देना चाहिए, तमाम सियासी कैदियों को रहा कर देना चाहिए। तो ये इनके लिए बड़ी एक जो है परेशानी की सूरत हाल है। इस वक्त भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है इस वक्त मियाँ नवाज शरीफ हो, मियाँ शहबाज शरीफ हो, जितने लोग भी नायब वज़ीर आज़म हो, वज़ीर ख़ारजा हो, सब लोग परेशान हैं। और इस बात का बरमला इजहार जो किया है राना सनाउल्लाह ने, आपको ज़्यादा कल उन्होंने एक बयान दिया, उन्होंने कहा ये क्या चाहते हैं कि हम उसको छोड़ दें और ख़ुद अंदर चले जाएं, ये हमें जेलों में डाल दें। उन्हें सोचना चाहिए कि मुल्क का सोचे कि कल हम तो ये तवक्को कर रहे थे कि मियाँ साहब माजी की तमाम बातें भूल जाएंगे, सियासी इंतकाम भूल जाएंगे, जो माजी में उनके साथ हुआ, जो उन्होंने वो कहते हैं भाई बात ये है कि मैं अपने माजी को बुलाता हूँ, मेरे साथ मुझ पे जो इल्ज़ाम लगाए गए वो ख़त्म हो गए, मैं इमरान खान पे इल्ज़ाम जो लगाए गए उसको ख़त्म करता हूँ, मुकदमात ख़त्म करता हूँ, आए मिल बैठे मुल्क के लिए। तो उस वक्त वज़ीर आज़म भी थे, उन्हें हदायत जारी करते, वज़ीर ख़जाना भी थे, तमाम लोग बैठे थे। तो वो कहते कि बाजिया शहबाज शरीफ साहब ये महंगाई को कम करें। आप अपनी बेटी वज़ीर आला पंजाब से कहते हैं कि महंगाई कम करें, अवाम परेशान है, अवाम महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं, लोड शेडिंग ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। आज भी हम देखें तो 8-8 10-10 घंटे लोड शेडिंग है, लोग बिजली के बिलों को लेकर देख रहे हैं, बिजली के बिलों में इजाफा हो रहा है और दूसरी तरफ बिजली गायब है। इधर लोड शेडिंग, गैस की कीमतों में इजाफा हो रहा है, गैस भी गायब है। तो ये मामला कहाँ तक चलेगा? मैं समझता हूँ अब मियाँ साहब के लिए मौका है, मैं उन्हें यही सजेस्ट करता हूँ कि अब वो इन लोगों को नोटिस भेजे, छोड़ें, मरीम नवाज़ को भी छोड़ें, उनकी बेटी हैं वो वज़ीर आला पंजाब हैं, वो भी कुछ नहीं कर सकती, उनके भाई वज़ीर आज़म है वो भी कुछ नहीं कर सकते। लेकिन कम उन्हें मैं नाज़रीन में समझता हूँ कि इस वक्त इसराइल की जो सूरत हाल है वो सबके सामने है। वो जिस तरह अपनी बर्बरी जारहियत, दहशतगर्द, जुल्म से, आपको पता है कि कल उसने 75 बच्चों, मासूम बच्चों को जिंदा जला दिया और इससे ज़्यादा बच्चों की लाशें मिली हैं जो सर कटी हुई थी,
یہ کتنی خوفناک بات ہے ناظرین. خواتین کو روزانہ وہاں شہید کیا جا رہا ہے, نسل کشی کی جا رہی ہے. امریکہ, برطانیہ, فرانس, تمام ممالک میں, کینیڈا, آسٹریلیا, اسپین اور تمام ممالک جو ہیں ان کے طلباء یونیورسٹیوں کے سراپا احتجاج ہے. وہ فوری طور پر جنگ بندی چاہتے ہیں, وہ فوری طور پر 2 ریاستی فارمولے پہ کی بات کر رہے ہیں. لیکن میاں صاحب نے ایک لفظ ان کے لیے نہیں کہا. یہ کتنی افسوسناک بات ہے. ہمیں افسوس ہے کہ وزیر اعظم پاکستان آپ بننے جا رہے ہیں, آپ بننا چاہتے ہیں, آئے اس لیے ہیں. میں یقین سے کہہ سکتا ہوں, میری ٹیم بھی یقین سے ہم لوگ کہہ سکتے ہیں کہ بھی آپ چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننے کے خواہش مند ہیں. آپ خواہش رکھتے ہیں کہ مجھے وزیر اعظم بنا جائے, اور اب برملا اس بات کا اظہار اپنی جو نجی محفلوں میں کر رہے ہیں کہ میں آؤں گا تو میں انشاءاللہ یہ کروں گا, وہ کروں گا. وہ الگ بات ہے کہ میاں شہباز شریف جو ہے بے دست و پا ہیں, ان کے صرف انہیں یہ فیت مل رہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ انہیں سپورٹ کر رہی ہے, کیونکہ وہ مفاہمت کے بادشاہ ہیں, مفاہمت سے انہوں نے یہ سیٹ لیا. آپ جو ہیں ان کا میاں نواز شریف کا جو اقدام ہے وہ جارحانہ تھوڑا سا ہے, وہ جارحانہ اقدامات کرتے ہیں, اگریسو حملے کرتے ہیں. وہ ماضی کی باتیں اگر ہم بات کریں گے تو بات بہت دور نکل جائے گی. اس کے علاوہ ناظرین آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت بانی پی ٹی آئی کے خلاف بھی 150 مقدمات ہیں, مزید 200 مقدمات ہیں, مزید بننے جا رہے ہیں. تو اس سے میں سمجھتا ہوں سیاسی افراتفری پھیلے گی, ملک میں انتشار پھیلے گا, پھر وہی باتیں ہوں گی, وہی پکڑ دھکڑ ہوگی. ان پکڑ دھکڑ سے عوام کو نہ کچھ ملے گا, نہ اس ملک کو ملے گا, کیونکہ عوام اس وقت دیکھ رہے ہیں جو حکومت کی طرف, حکومت ایک طرف بانی پی ٹی آئی سے بات چیت کرنا چاہتی ہے, دوسری طرف ان کے خلاف پکڑ دھکڑ ہے, ان کے خلاف مقدمہ بنائے جانا ہے, ان کے دفاتر پر حملے. کل ہی آپ کو بتاتا جو ناظرین ایک چھوٹا سا واقعہ ہے کہ القادر ٹرسٹ میں جو ملک ریاض ہیں ان کے دفاتر پر ایف آئی اے نے اور وہاں کی جو پنڈی کی پولیس نیب نے ان کے دفاتر پہ جو چھاپے مارے, وہاں سے ان کا سامان لے گئی. تو اس کا کیا مقصد ہے, کیوں لوگوں کو پریشان کیا جا رہا ہے؟ وہ کاروباری لوگ ہیں, انہوں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اس وقت جو ہے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹس میں 190 ملین پاؤنڈ پڑے ہوئے ہیں, تو وہاں سے لے لیں. میں سمجھتا ہوں ناظرین اس طرح جو صورتحال ہے, عوام پریشان, پہلے پریشانی سے دو چار ہے, مہنگائی کے تو پسے ہوئے ہیں, لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے پریشان ہے, 8-10 گھنٹے شہر میں ہے, 12-14 گھنٹے جو ہے وہ دیہات میں ہے. میاں نواز شریف اس طرف دھیان دیں, عوام کو اس طرف ان کو راغب کریں. اگر وہ یہی سلسلہ انہوں نے جاری رکھا. اور پھر دوسری بات یہ بھی بتاتا چلوں کہ کل کا جو جنرل کونسل کا اجلاس تھا, مجھے میاں صاحب بتائیں کہ وہاں کتنی نئی جنریشن تھی, کون نوجوان کہاں تھے؟ کوئی نہیں تھا, وہی پرانے گھسے پٹے لوگ بیٹھے ہوئے تھے, کوئی کھا رہا تھا, کوئی پی رہا تھا, کوئی انہوں نے تماشا ایک بنایا ہوا تھا. ناظرین میں سمجھتا ہوں میاں صاحب کو چاہیے کہ وہ بڑے پن کا ثبوت دے, بڑے دل کا مظاہرہ کریں, اور بانی پی ٹی آئی کے خلاف جو مقدمات بنائے جا رہے ہیں اس کو روکیں, اور جو مقدمات بنے ہوئے ہیں ان کا خاتمہ, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ بھی ان کے ساتھ ہے, عدلیہ بھی ان کے ساتھ ہے. اگر وہ یہ کام کریں گے تو ان کا نام جو ہے ایک نام ہوگا, بڑے پن لوگوں میں سے شمار ہوگا کہ انہوں نے اپنے اختلافات, اپنے تمام الزامات جو ہیں, جو انہوں نے سزائیں کٹی, جو تکلیفیں کی, ان کو چھوڑ کر ملک کے وسیع تر مفاد کے لیے اور عوام کی بہتری کے لیے بھی یہاں سے میدان میں آئے اور عوام کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں, ملک کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں. میں اسی کے ساتھ اپنی ٹیم اور آتش نیوز ٹی وی کے میزبانی کے فرائض سر انجام دیتے ہوئے آپ سے اجازت چاہوں گا. صلاح الدین بٹ کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.